अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आपसे बातें कर रहे हैं हम, और अभी अभी जो ये 5 बजे हैं, और 5 बजे का ही एक वाक़या है कि मुस्लिम लीग नून के सबसे अहम जो कारकुन हैं और सबसे मुतहर्रिक कारकुन हैं, जो ज़िमनी इलेक्शन में और टीवी चैनल पे बड़े वोकल पर्सन हैं बहुत ज़्यादा, अताउल्ला तारड़ एडवोकेट, उनको जनाब पुलिस ने वज़ीराबाद से गिरफ़्तार कर लिया है। वो डस्का में जो वहाँ पे कैंपेन चल रही है, उस कैंपेन के वो इंचार्ज भी हैं, और वहाँ पे वो धुआंधार तकरीरें कर रहे हैं और इस हुकूमत को एक्सपोज कर रहे हैं। लेकिन हुकूमत ने उसको नाजायज़ तौर पे ना सिर्फ उनको गिरफ़्तार किया है, बल्कि उनके साथियों को भी गिरफ़्तार कर लिया है। अच्छा जी, ये देखें, ये आप हम बड़े बड़े हैरान होते हैं कि यार इस हुकूमत में इतनी भी बर्दाश्त नहीं है कि कोई छोटी सी चीज़ वो जो है ना बर्दाश्त कर सके। जैसे रिसेंटली आपने देखा कि गवर्नमेंट मुलाजमीन जो सिर्फ पहले दिन ही वहाँ धरना तो नहीं था, वो जुलूस लेके गए थे, और उनके इतनी ज़्यादा उनके साथ आंसू गैस और उससे और उनके ऊपर तशद्दुद किया गया कि सब लोग हैरान हो गए कि ये वो ही जगह है जहाँ पे 126 दिन इमरान खान धरना दे के बैठे रहे, और इस लाडले को किसी ने उंगली तक नहीं लगाई, ओए तक नहीं कहा। और अब ये है कि ये जनाब जो ज़िमनी इलेक्शन की कैंपेन है, इन्हें पता है कि पहले भी जितने ज़िमनी इलेक्शन ये उमरकोट में हुए हैं तो वहाँ भी ये हारे हैं, तो हुकूमत मुसलसल हार रही है। और अब ये देख रहे हैं कि ये जमहूरी हुकूमत तो है ही नहीं ना। ये ज़हन से अब निकाल दें कि यहाँ जमहूरियत है, जमहूरियत नहीं है। आइन का आपने देख लिया किस तरह ये खिलवाड़ कर रहे हैं कि आर्डीनेंस के ज़रिए आइन की शिक को मुअत्तल कर रहे हैं। ये आर्टिकल 6 में आता है, मैं बतौर वकील आपको कह रहा हूँ कि आर्डीनेंस के ज़रिए भी आप आइन मुअत्तल नहीं कर सकते। जैसे परवेज़ मुशर्रफ ने एमरजेंसी लगाई ना, वो आर्डीनेंस के ज़रिए, वो इसलिए उसको आर्टिकल 6 उसके ऊपर लगा और उसको सजाए मौत की सज़ा का भी ऐलान हुआ। इसी तरह आप आइन की किसी शेख को आर्डिनेंस के ज़रिए मुअत्तल नहीं कर सकते, आर्डिनेंस के ज़रिए उसको नहीं कुछ कर सकते। लेकिन ये कर रहे हैं, इनको तो कोई पूछने वाला नहीं है, इनको कोई पूछने वाला नहीं है। जो मर्जी ये स्याह सफ़ेद इस वक्त कर रहे हैं। तमाम इदारे, वो इमरान खान कहते हैं जी मेरे साथ हैं, जुडिशरी का भी वो कह देता है मेरे साथ है, एस्टेब्लिशमेंट भी मेरे साथ है, तो उसको कोई उनको डर खौफ नहीं है। इसलिए जो वो उनकी दिल करता है वो उस चीज़ पे अमल कर देते हैं। अभी ये ज़िमनी इलेक्शन जो हो रहा है, डस्का में हो रहा है और वज़ीराबाद में हो रहा है, उस हवाले से ये कैंपेन में जलसे में जा रहे थे और वहाँ से उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है, जिसकी कोई वजह नहीं है। लेकिन जहाँ तक मैंने अपने तौर पे इंफॉर्मेशन ली है, वो ये है कि अब ये उसको किसी एक पुराने मुकदमे में, जैसे पुराने मुकदमे हुए थे ना इनके ऊपर, गद्दारी का मुकदमा हुआ था, इनके ऊपर इधर ठोकर न्याज़ बेग पे मुकदमा हुआ था, ये सारा किसी पुराने मुकदमे में गिरफ्तारी डाल दी गई है ताकि वो इलेक्शन कैंपेन ना कर सके। वहाँ पे जो MNA के इलेक्शन लड़ रहे हैं, इसी तरह वहाँ पे MPs के भी इलेक्शन लड़े जा रहे हैं, उस चीज़ को कवर करने के लिए इन्होंने गिरफ्तारी डाल दी है और इनको कोई मना करने वाला नहीं, कोई इनको रोकने वाला नहीं। ये क्लियर कट वायलेशन है। इतनी आप यकीन करें, मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ कि इतनी गिरफ्तारियाँ ज़ियाउल हक के दौर में भी नहीं हुई होंगी। इतनी गिरफ्तारियाँ ये मुशर्रफ के दौर में भी नहीं हुई होंगी। और ये क्यों हो रही हैं? ये इसमें हमारा कसूर है। क्यों कसूर है? पहले दिन से मैं कह रहा हूँ, मरियम नवाज साहबा को, शहबाज शरीफ साहब को, सबको मैं कह रहा हूँ कि जब गिरफ्तारी करे तो उसके ऊपर एहतजाज करो। इन्होंने एहतजाज नहीं किया, इन्होंने जवाबी हमला नहीं दिया, इन्होंने सिर्फ दिफा किया। आज ये आ जाएंगे ये जी बड़े फाशिस्ट हैं और इन्होंने गिरफ्तारी कर ली है। भाई गिरफ्तारी कर ली है तो किसी चौक पे एहतजाज तो करो।
روکو کسی چوک کو روکو. تم سے تو وہ ملازمین بہتر ہیں جنہوں نے وہ اتنے آنسو گیس کھائی ہے. کبھی آج تک نون لیگ والوں نے اب تک کوئی آنسو گیس کھائی ہے اپنی گرفتاریوں میں؟ جس میں مریم کو بھی گرفتار کیا گیا، نواز شریف کو کیا گیا، شہباز شریف کو کیا گیا، حمزہ شہباز کو کیا گیا. کون سا لیڈر ہے آصف خواجہ آصف شاہد خاقان عباسی؟ لیکن یہ دفاع کرتے ہیں جی. شام کو بس ابھی تھوڑی دیر تک ایک پریس کانفرنس عظمیٰ بخاری کی اور ان کی پریس کانفرنس آ جائے گی. دیکھیں نا جی، ہم تو پرامن طریقے سے جا رہے تھے اور ہم جلسے میں جا رہے تھے تو اس نیازی حکومت نے گرفتار کرے. بھائی 100 دفعہ کہہ چکا ہوں کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. کریں نا ذرا مولانا فضل الرحمان کو یہ گرفتار کر کے دکھائیں ان کو دن میں تارے نظر آ جائیں گے. دکھائیں. لیکن جب یہ کچھ آگے سے نہیں کریں گے تو اسی طرح گرفتاریاں ہوتی رہیں گی، ایک ایک کر کے ہو رہی ہیں. اور سعد رفیق بھی بیچارہ 1.5 سال گزار کے آ گیا ہے. حمزہ شہباز 1.5 سال سے اندر پڑا ہے. جب سے یہ حکومت آئی ہے گرفتاریاں ہی تو کر رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے نا کہ ان کے پاس یا تو فورس نہیں ہے یا کچھ یہ کر نہیں سکتے. ابھی یہ کوئی گرفتاری ہوئی ہے، میں ابھی تارڑ صاحب تو ہے نا، چلے جی یہ سیکنڈ لیول کے لیڈر ہیں. خواجہ آصف گرفتار ہوا، خواجہ سعد گرفتار ہوا، جھوٹے مقدمے، 100% جھوٹے مقدمے. لیکن انہوں نے کیا کیا؟ عیب کے مار کے دیکھ. یہ سب کو یہ لطیفہ پتہ ہے، عیب کے مار کے دیکھ. وہ پھر اس کو تھپڑ مارتا ہے، وہ پھر کہتا ہے کہ عیب کے مار کے، یعنی اب مار کے دیکھ، اب مار کے دیکھ، عیب کے مار کے دیکھ. ان کو کوئی احساس نہیں ہے. یہ انہوں نے جناب چھاپے مارے ہیں ماڈل ٹاؤن میں، رائیونڈ میں. کوئی احتجاج نہیں، احتجاجی بھی نہیں ہوئی، احتجاجی بھی نہیں ہوئی. تو پھر ایسے تو ہوگا. پھر حکومت تو یہی کہتی ہے ایسے تو ہوگا. میں نے ان کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، ابھی احتجاج ہوئے نا، سیدھا جا کے جلوس لے کے جاؤ بنی گالا. آپ کو ڈر ہے؟ لے کے جاؤ، اعلان کرو کہ ہم یہ پکڑو. عمران خان ابھی تک مفرور تھا، بطور وزیر اعظم مفرور تھا، وہ بری ہوا. انہوں نے پارٹی بن کے اس کی بریت کو چیلنج نہیں کیا. ٹھیک ہے. تو جب آپ اتنا شولڈر دیں گے کہ جی ادھر کوئی تھپڑ مارتا ہے تو آپ کہیں گے جی ادھر بھی مارو تھپڑ، تو پھر اس کا یہی حال ہوگا. تو اسلام تو ہمیں یہ کہتا ہے کہ ادھر کسی نے تھپڑ مارے تو اس کو بھی ادھر ہی تم تھپڑ مارو. تو یہ وہ دکھا رہے ہیں جی بار بار کہ انہوں نے گرفتاری کی تصدیق کر دی ہے، اور ابھی تھوڑی دیر تک پریس کانفرنس ہوگی اور کچھ نہیں ہوگا. عملی طور پہ کچھ بھی نہیں ہوگا. میں کہتا ہوں کہ ساری لیگی قیادت کو گرفتار کر دیا جائے. انہوں نے کسی چوک میں احتجاج نہیں کرنا، نہ کیا ہے پہلے، نہ اب کرنا ہے. انہوں نے نہ کیا ہے نہ اب کرنا ہے. جب 2 سال شہباز شریف حصہ ادھر ہی تھے، احتجاج کیا، وہ تو پریس کانفرنس بھی نہیں کر سکے. پریس کانفرنس بھی نہیں کر سکے. تو یہ اب مریم نواز صاحبہ کی قیادت میں پریس کانفرنس ہو جائے گی بس. ٹھیک ہے. تو ان کے کسی لیڈر کو گرفتار کر کے کوئی دیکھے نا. جب عمران خان نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا تو یہ گرفتار کر کے دیکھتے تھے، ان کو لگ پتہ جاتا. وہ تو اس نے تو کہا ہے کہ جلاؤ، گھراؤ، بجلی کے بل نہ دو، ہنڈی کرو. کوئی انہوں نے ایک پرچہ بھی اس کے خلاف کروایا تھا عمران خان کے خلاف؟ یہ جرم ہوتا ہے کہ کوئی کسی کو کہے کہ جی اسٹیٹ کے خلاف باتیں کرنا، یہ جرم ہوتا ہے. لیکن کوئی کہیں آپ کو ایک پرچی بھی نہیں کرائی، پرچہ نہیں، پرچی بھی نہیں کرائی. تو جب ایسے آپ بالکل ٹھنڈے طریقے سے کرتے رہیں گے نا تو یہ آپ کو اسی طرح گرفتاریاں ہوتی رہیں گی، دھاندلیاں ہوتی رہیں گی، ان کی ویڈیو سامنے آتی رہیں گی، اور آپ صرف ایک پریس کانفرنس. ابھی مریم اورنگزیب آ جائے گی تھوڑی دیر تک ٹی وی پہ، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور اس کے ساتھ عظمیٰ بخاری بیٹھی ہوگی اور وہ پریس کانفرنس کر دیں گے. وہ یہ نہیں کہیں گے کہ تم نے ناجائز کیوں اس کو گرفتار کیا. ذرا گرفتار کرو نا ہمارے کسی وکیل کو، اس طرح جس کا قصور بھی نہ ہو سیاسی طور پہ، اس کو کوئی گرفتار کر کے دکھائے. اپنی ادارے بنے ہوتے ہیں. تو یہ تازہ ترین خبر تھی جو اب تک پہنچانی تھی.
اور इंशाल्लाह नून लीग वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस से आगे नहीं जाएंगे, और इमरान खान गिरफ्तारियां करता रहेगा। वो बस यही सिलसिला चलता रहेगा। ठीक है जी, ताज़ा तरीन हमने आपको इतला कर दी है। थैंक यू जी।